السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پرانے بیانات، اسلامک واقعات اور دلچسپ نصیحت کے لیے ہمارے چینل اولڈ از گولڈ کو سبسکرائب کریں۔ صدقہ جاریہ کے لیے ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ انی نذرت لک ما فی بطنی محررا فتقبل منی انک انت السمیع العلیم۔ صدق اللہ مولانا العلی العظیم وصدق رسولہ النبی الکریم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہ رب العالمین احکم الحاکمین بادشاہوں کا بادشاہ، مالک الملک، اس کائنات کا ذرہ ذرہ پیدا کرنے والا، پتا پتا پیدا کرنے والا، ایک ایک قطرہ پیدا کرنے والا، ایک ایک کنکر پہاڑ کی بنانے والا۔ دنیا کی بعض چیزیں دیکھ کر لوگ بعض غور کرتے ہیں، اگر کوئی انجینئر، کوئی ہنرمند 4 فٹ کی چھت بنا دے اور اس کے نیچے کوئی تھمبا، کوئی ستون نہ دے، لوگ تعجب مانیں گے، دیکھنے جائیں گے، اخباروں میں شور مچے گا، ریڈیو اور ٹی وی پہ ہنگامہ ہوگا، فلانے ملک کا اتنا عظیم انجینئر ہے، اس نے 4 فٹ کی چھت بنائی، نیچے سہارا کوئی نہیں اور وہ کھڑی ہے، دنیا دیکھنے جائے گی۔ اللہ فرماتے ہیں ظالموں، بندوں کی بنائی ہوئی چیز کی طرف تیری نگاہ جاتی ہے، میں خدا کی کارروائی کی طرف نگاہ نہیں جاتی۔ یہ کتنا بڑا آسمان ہے، تم نے کہاں دیکھا کوئی میں نے ستون کھڑا کیا ہوا ہے؟ خلق السماوات بغیر عمد ترونہا، اور اس طرح کے 7 آسمان بنائے ہیں، کوئی تھمبا نہیں، کوئی سہارا نہیں، کوئی ٹیک نہیں، اپنی قدرت کاملہ سے میں نے سنبھال رکھا ہے۔ ستاروں کا نظام ہے، چاند کا نظام ہے، سورج کا نظام ہے، رات دن کا نظام ہے، میرے نظام کی طرف نگاہ کبھی نہیں اٹھتی؟ چلو اگر تمہیں کائنات کا نظام نظر نہیں آتا، اپنے اوپر غور کر لے، ایک گندے پانی کے قطرے سے میں نے کتنا خوبصورت آدمی بنایا، اور تیرے سے بنانے کی مزدوری کبھی نہیں مانگی، جوتی پالش کرا، پیسے نہ دے تھپڑ مارے گا، مفت پالش کرا رہا ہے جوتی کی، اور اللہ فرماتے ہیں میں نے پیروں کے ناخنوں سے لے کر سر کے بالوں تک بنایا، کوئی قیمت نہیں لی، کوئی کرایہ نہیں لیا، کوئی مزدوری نہ لی، بس میرا ایک حکم مان جا، پیر بھی تیرے میں نے بنائے، ہاتھ بھی میں نے تیرے بنائے،
दिलो दिमाग जिस्म भी मैंने बनाया, जुबान मैंने बनाई, आंखें कितनी प्यारी प्यारी मैंने दी। एक बात मान जा मेरी, ये जो तेरा सर है ये तेरे जिस्म का सरदार है। तेरा सर मेरे दरवाजे के सिवा कहीं ना झुके। मैं बेनियाज खुदा हूं और तुझसे कुछ नहीं मांगता। मैं सिर्फ ये कहता हूं तू बंदा मेरा है, मैंने तुझे बनाया, मैं तेरी मौत भेजूंगा, मैं ही तुझे फिर जिंदा करूंगा और मैंने सारा निजाम तेरा निभाना है। बस एक ख्याल कर, ये तेरी जबीन न्याज जो है पेशानी, मेरी चौखट के सिवा ये और कहीं ना झुके। दरख्तों के आगे ना झुके, कब्रों के आगे ना झुके, मज़ारों के आगे ना झुके। अल्लाह पाक फरमाते हैं, मुझे अपनी किबरियाई की कसम, तू जब गैरों के दरवाजे पे सर झुकाता है मेरा गज़ब जोश में आता है, मेरा कहर जोश में आता है। कमीने, अगर तुझे अपनी समझ नहीं, ये इतने जानवर परिंदे मेरी हजारहा मखलूक है, कभी तुमने कोई जानवर नहीं देखा किसी कब्र को सजदा करते हुए। उनको बच्चे भी मैं देता हूं, औलाद भी मैं देता हूं, खुराक भी मैं देता हूं, खिलाता पिलाता भी हूं मैं। बाकी जानवर ऐसे हैं जो बासी परूठा गोश्त नहीं खाते, मैं उनको ताजा गोश्त खिलाता हूं। अकल नहीं काम करती आदमी की। यही तो तौहीद की तालीम है जो 1,24,000 अंबिया अलैहिस्सलाम ने तालीम दी और जिसकी वजह से मार खाई। इन आयतों में अल्लाह सुब्हानहू व तआला एक अजीब वाक़या इरशाद फरमाया हजरत मरियम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का। हजरत मरियम अलैहिस्सलाम की वालिदा है, औलाद कोई नहीं, मन्नत मानती है, नजर मानती है। इस क़ालत इम्राअतु इमरान, इस क़ालत इम्राअतु इमरान रब्बी इन्नी नज़रतु लक। ऐ मेरे बेनियाज बादशाह, ऐ मेरे खालिक व मालिक, जमीन व आसमान की पैदा करने वाले, सारी कायनात की पैदा करने वाले, मैंने तेरे नाम की नजर मानी, मैं तेरे नाम की नजर मानती हूँ, तेरी मन्नत मानती हूँ। इस क़ालत इम्राअतु इमरान, उसने तो नजर मानी। कुरान में जिक्र करने का क्या मतलब? अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, मेरे महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तू आखिरी नबी है, ये आखिरी किताब है, इसके बाद आसमान से कोई किताब नहीं आनी, कोई अहकाम नहीं आने। मैं मरियम अलैहिस्सलाम की वालिदा का जिक्र कर रहा हूँ। क़यामत तक के मुसलमानों में, इंसानों में जो भी ऐसा हो बे औलादा, जिसको औलाद ना मिले या बीमार होकर मर जाए, उसको तालीम देने के लिए वो कब्रों में जाके माथे ना रगड़ना, वो इधर उधर दरख्तों की जाके पूजा ना करना। मरियम अलैहिस्सलाम की वालिदा का तरीका मैं बताता हूँ, अमल तुम कर लेना। इस क़ालत इम्राअतु इमरान रब्बी इन्नी नज़रतु लक, मेरे मौला मैं नजर मानती हूँ, अपने परवरदिगार की नजर मानती हूँ, खालिक व मालिक की नजर मानती हूँ, तेरी बेनियाजी की नजर मानती हूँ, और मेरी हाजतों को पूरा करने वाला कोई नहीं, मेरी झोली पूरी करने वाला कोई नहीं, मेरी गोद को आबाद करने वाला कोई नहीं, मेरे घर को बसाने वाला कोई नहीं। रब्बी इन्नी नज़रतु लक,
तेरी नजर मानती हूं, तू ही मालिक व मुख्तार है, सारी कायनात को बच्चे देने पे तू ही कादिर है, नफे घाटे बादे पे तू ही कादिर है, चाहे दर्जनों बच्चे अता फरमा दे, चाहे एक भी ना दे, जिसको चाहूं लड़की दूं, जिसको चाहूं लड़का दूं, यहबु लिमन यशाउ इनासा व यहबु लिमन यशाउ ज़ुकूर। अब युज़व्विजुहुम ज़ुकुरानन व इनासा, जिसको चाहूं लड़का दूं, जिसको चाहूं लड़की दूं, जिसको चाहूं जोड़े जोड़े अता कर दूं, व यजअलु मन यशाउ अकीमा, जिसको चाहूं कुछ भी ना दूं, सारी उम्र तरस तरस के कब्रों में चले जाए। कुरान की बात समझ में नहीं आती, सहाबा किराम का अमल समझ में नहीं आता, मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत समझ में नहीं आती। इतना शिरक है, इतनी बिदअत है कि हद हो गई। जो मना करे उसी को खुश्कवाज करते हैं जी, क्या है खुश्की, ये खुश्क लोग हैं। अल्लाह फरमाते हैं मैंने तुम्हें औरतों के वाक़े भी सुना दिए और अपने कुरान में जिक्र किए, कोई तब्दील भी नहीं कर सकता, ज़ेर और ज़बर नहीं बदल सकता, कुरान के एक हरफ के नुक्ते नहीं कोई बदल सकता। वो भी तो औरत थी, परेशान हाल थी। कहते इज़ क़ालत इम्राअतु इम्रान रब्बी इन्नी नज़रतु लक मा फी बतनी मुहर्ररा, मौला जो कुछ मेरे पेट में है तेरी नजर कर दूंगी, मैं अपना दावा ना जताऊंगी, तेरे बैतुल मुकद्दस में छोड़ दूंगी, झाड़ू दिया करेगा, हिफाजत किया करेगा, बच्चा मेरा मस्जिद की सफाई करेगा, कब्र में मेरे काम आएगा। उसका ख्याल भी देखो, बैतुल मुकद्दस में वक़्फ़ कर दूंगी, कमाई का मुतालबा ना करूंगी, कमाई मैं मां होकर नहीं मांगूंगी, तेरे घर के लिए वक़्फ़ कर दूंगी, बैतुल मुकद्दस में झाड़ू दिया करे, सफाई किया करे, हर वक्त मस्जिद का ख्याल किया करे। और आज मेरा तेरा ख्याल ये है, पहले ही रात को मियां बीवी मशवरा करते हैं इंशाअल्लाह अल्लाह लड़का देगा, उसको पब्लिक स्कूल में पहले पढ़ाएंगे ताकि अंग्रेजी अच्छी जान जाए, फिर फलां अफसर बनाएंगे, फिर वो रिश्वत का खून लेकर आया करेगा, फिर हम वो पी पी कर मरेंगे, जब हम मरेंगे तो हमें कफन भी रिश्वत का मिलेगा। वो नजर मान रही है मस्जिद के लिए, मस्जिद की सफाई के लिए, मस्जिद में झाड़ू देने के लिए। आज तो अच्छे अच्छे लोगों को तौफीक नहीं, वे खादिम रख छोड़ते हैं, मुलाजिम सफाई किया कर, सफे बिछाया कर। तुम्हें क्या मालूम है इस खादिम को भी इस सवाब नहीं मिलता, इसलिए कि वो तनख्वाह लेकर करता है, नीयत उसकी भी ये नहीं है कि अल्लाह अजर देगा। हदीस की किताबों में आता है क़यामत में ऐन उस घबराहट के वक्त में आवाज आएगी मेरे पड़ोसी कहां गए। ऐन घबराहट के वक्त में नफ्सी नफ्सी होगी, परेशानी होगी, अल्लाह पाक की तरफ से आवाज लगेगी मेरे हमसाए, मेरे पड़ोसी कहां चले गए। अर्ज किया जाएगा इलाहुल आलमीन आप तो वहदहू ला शरीक हैं, बेमिसल बेमिसाल हैं, आपका पड़ोसी कौन हो सकता है। फरमाया मेरी मस्जिदों में सफाई करने वाले, खिदमत करने वाले ये मेरे पड़ोसी हैं, ये मेरे हमसाए हैं, मेरे दरबार का खिदमत गुजार।
کوئی بادشاہ کار دلی، کوئی ڈی سی کار دلی، کوئی ایس پی کار دلی، کوئی وزیر کار دلی، کوئی ممبر کار دلی. اللہ کہتا ہے مسجد میں خدمت گزار کرنے والا وہ میرے دربار کار دلی، میرے دربار کا خدمت گزار. اور ایک حدیث شریف میں یہاں تک آتا ہے کہ مسجدوں کا خدمت گزار جو ہے جانی اور مالی کرنے والا، ایک ایسا وقت بھی آئے گا کہ اللہ پاک چھٹی فرما دیں گے کہ مسجدوں کے خدمت گزار کہاں ہیں. مخلوق اکٹھی ہو جائے گی، میں بھی ہوں میں بھی ہوں میں بھی ہوں. ایک حدیث میں آتا ہے اللہ پاک فرمائیں گے تم میرے دربار کے خدمت گزار ہو، تم سے حساب لیتے ہوئے مجھے شرم آتی ہے، تم سے حساب کتاب کرتے ہوئے مجھے شرم آتی ہے، جاؤ بغیر حساب کتاب کے جنت میں چلے جاؤ. حدیث پاک میں آتا ہے کہ اس وقت بڑے بڑے امیر، بڑے بڑے مالدار، بڑے بڑے حاجی رویں گے، لے بھائی ہم تو دیکھتے ہی رہتے تھے کہ یہ ہر وقت یہ جھاڑو دیتا رہتا ہے، اور کوئی کام نہیں، مسجد کی جھاڑو دینے لگ گیا، اور کوئی کام نہیں رہا، صفحے بچھانے لگ گئے. ہم تو ذلیل سمجھتے تھے، حقیر سمجھتے تھے، اور آج حساب و کتاب بھی نہ ہوا. اس وقت پشیمانی سے کچھ نہیں بنے گا، رونے دھونے سے کچھ بھی نہیں بنے گا. ایک جگہ آتا ہے کہ لوگ افسوس کریں گے قیامت میں، اور افسوس کر کے اتنے اپنے ہاتھوں کی ہتھیلیوں کو ملیں گے کہ ہتھیلیوں کی کھال اتر جائے گی، کھال اتر جائے گی افسوس کے ہاتھ ملتے ملتے. لو بھائی یہ میرا پڑوسی، میں اس کو اچھی طرح جانتا ہوں، یوں ہی پاگل سے پھرا کرتا تھا، آج عرش کے سائے میں بیٹھا ہے. اتنا گھبراہٹ کا دن جب بڑے بڑے پریشان ہیں، یہ گلیوں میں یوں ہی پھرتا تھا، عرش کے سائے میں بیٹھا ہے، کھا پی رہا، مزے اڑا رہا ہے. اس وقت رونے سے کچھ نہیں بنے گا. اللہ پاک کا اس وقت بھی ایک ہی جواب ہوگا. کئی لوگ عرض کریں گے الہ العالمین غلطی ہو گئی، ہم قرآن سمجھ نہ سکے، ہم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان سمجھ نہ سکے. فاعترفنا بذنوبنا فهل الى خروج من سبیل. فاعترفنا بذنوبنا فهل الى خروج من سبیل. الہی ہم اپنے گناہوں کا اقرار کرتے ہیں، ہم اعتراف کرتے ہیں بڑے گناہگار ہیں، بڑے سیاہکار ہیں، بڑی ہم سے غلطیاں ہوئی ہیں، اب کوئی توبہ کرتے ہیں، کوئی راستہ نکلنے کا بتا. اس عذاب سے کہاں جائیں؟ قرآن کریم میں لوگ روئیں گے، پچھتاویں گے، ربنا غلبت علینا شقوتنا وکننا قوما ضالین. الہی ہماری بد نصیبی نے ہمیں مار دیا، ہماری بدبختی نے مار دیا، اب ہم اقرار کرتے ہیں ہم گمراہی میں پڑے رہے. ربنا اخرجنا، ربنا اخرجنا، اس عذاب سے نکال دے ہمارے پروردگار. فاغفر لنا وارحمنا وانت خیر الراحمین. اس عذاب سے جان چھڑا ہماری، اس پریشانی سے جان بچا. اس وقت کئی سو سال، ہزاروں سال یہ پکارنے کے بعد گناہ ہو گیا، بدبختی نے مارا، بدنصیبی نے مارا. قرآن کریم کہتا آواز آئے گی اخسؤوا فیہا ولا تکلمون. چپ ہو جاؤ، تمہیں آج بکواس کرنے کی اجازت نہیں، اجازت نہیں. تم نے وہ وقت گنوایا، تم نے اپنی ساری جوانی کا بیڑا غرق کیا، عمر کا بیڑا غرق کیا. آج تم کو ہزاروں سال، سینکڑوں سال اعتراف کرتے، معافی مانگتے گزر گئے. میں نے تمہیں ایسا ٹائم دیا تھا
कितने ही तेरे गुनाह हो, कितनी तेरी स्याकारी हो, कितनी तेरी बदआमाली हो, 2 रकात पढ़ के मेरे सामने झोली फैलाकर 2 आंसू तो बहा के देखता, उन 2 आंसुओं में मैं तेरी सारी जिंदगी के गुनाहों को बहा के ले जाता। 2 आंसुओं के पानी में जो समंदरों में ना बहते, दरियाओं में ना बहते, मुझे अपनी किबरियाई की कसम मैं तेरा रोने वाला मुंह देखकर तेरे ऊपर करम कर देता। तेरे मुंह बनाने की देर थी, जो आंसू बहाने की देर थी, सारे गुनाह तेरे मैं माफ कर देता। तो हजरत मरियम अलैहिस्सलाम की वालदा अल्लाह की नजर मान रही है और कहती है फतकब माफी बतनी मुहर्ररा, या अल्लाह जो कुछ भी मेरे पेट में है मैं इस पे दावा ही नहीं रखने की, तेरे नाम पे वक्फ कर दूंगी, मुहर्ररा आजाद कर दूंगी। फतकब्बल मिन्नी, अल्लाह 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 अल्लाह। वालदा मरियम को कितना फिक्र है कि मैं सारी उम्र सजदे करती रहूं, अगर मंजूर ना करे तो बेनियाज है, मंजूर ना करे बेनियाज है। फिक्र है उसे कबूलियत का। कहती है फतकब्बल मिन्नी, मेरे मौला करीमी फरमा, तेरी रहीमी का सदका मांगती हूं, कबूल फरमा। फतकब्बल मिन्नी इन्नका अंतस समीउल अलीम, तू जो सुनने वाला भी है, जो मैं कह रही हूं तू सुनता भी है, मेरे दिल के हाल को जानने वाला भी तेरे सिवा कोई नहीं। हदीस शरीफ में आता है चींटी कीड़ी पहाड़ों में चलती है, अल्लाह पाक फरमाते हैं मैं उसके पैरों का खड़का सुनता हूं। पहाड़ों में चलने वाली कीड़ी मकोड़े और पैरों का खड़का सुनता हूं, और एक एक कीड़ी मकोड़े की करोड़ मखलूक की रोजाना खबरगिरी करता हूं, कौन भूखा है, किसने खा लिया है। दरियाओं में, समंदरों में, पहाड़ों में, फिजा में हजार लाखों का मखलूक है, सबको खिलाता हूं, सबको पिलाता हूं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमा दिया कि मरियम अलैहिस्सलाम की वालदा ने नजर अल्लाह की मानी और फिर अर्ज कर रही है रो रो के फतकब्बल मिन्नी, और मेरे मौला कबूल भी फरमा। मैं कहती रहूं तू कबूल ना करे, मैं तेरा क्या बिगाड़ सकती हूं। एक तरफ अल्लाह का कुरान होता है और एक तरफ बनवाई हुई लोगों की बकवास होती है। ये मुसलमान कौम में बकवास पे एतबार कर रही है, कुरान पे एतबार नहीं करती, अल्लाह की किताब पे एतबार नहीं करती। जिस दरख्त के नीचे जनाब मोहम्मद करीम सबका जो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बैत रिजवान ली थी, हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में मौत की बैत ली थी, दरख्त के नीचे बैठ के, वो दरख्त भी कितना खुश नसीब होगा जिस दरख्त का जिक्र कुरान में है। इज़ बायूनका तहत शजरा, अल्लाह फरमाते हैं इस दरख्त के नीचे जितने भी बैत करने वाले हैं 1400 सहाबा किराम की जमात, मुझे अपनी किबरियाई की कसम मैं सारी जमात से राजी हो गया। अल्लाह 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 अल्लाह। पीरी मुरीदी देखो, मुरीद सहाबा किराम है, पीर मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। फरमाया लक़द रज़ी अल्लाह अनिल मुमिनीन, मुझे अपनी किबरियाई की कसम, खुदाई की कसम, शान जलाली की कसम, उलूहियत की कसम, मुझे अपनी इज्जत की कसम, जिन लोगों ने मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ पे बैत की है, मैं इनसे राजी हो गया।
اور آگے بڑھ کر فرمایا الذین یبایعونک انما یبایعون اللہ، جن لوگوں نے میرے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پہ اس وقت بیعت کی ہے، تم نے بظاہر میرے نبی کے ہاتھ پہ بیعت کی ہے، مگر میں یہ سمجھتا ہوں ان الذین یبایعونک انما یبایعون اللہ، اللہ فرماتے ہیں میں خدا کے ہاتھ پہ بیعت کی ہے، میرے ہاتھ میں تم نے بیعت کر لی، ید اللہ فوق ایدیہم، میرے نبی کے ہاتھ کے اوپر میرا ہاتھ تھا۔ جناب فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور آیا، اب مسلمانوں کو تو چاہیے نا ایسا ٹھکانہ، وہ 1400 صحابہ کرام تو جنتی بن گئے، اس درخت کی نا لوگوں نے پوجا پاٹ شروع کر دی، وہی آ کر سجدے، وہی آ کر نظر نیازیں، اور کہنے لگے سبحان اللہ یہ وہ درخت کہتی جس کے نیچے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے تھے، اور 1400 صحابہ کرام نے بیعت کی تھی صلح حدیبیہ میں، تو ایسے درخت کی تو پوجا کرنی تھی۔ جناب فاروق اعظم سب کہہ دو رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تمہیں پتہ بھی نہ چلا، تیرا تو کلیجہ ہل جانا چاہیے تھا، میں نے فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام لیا، کیوں؟ اس لیے صحابہ کرام کا پہاڑوں سے قافلہ گزر رہا ہے، صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کا ایک قافلہ گزرا، وہاں پہاڑوں میں ایک صحابی رہتا تھا، بکری بھیڑ پالتا تھا، اس نے مہمانی کی دعوت کی، روک لیا، رات رہے وہاں، بکریاں ذبح کی، گوشت پکایا، کھلایا ساروں کو، عشاء کی نماز کے بعد وہ بکریوں والا بھیڑوں والا صحابی ان مہمانوں کے پاس روتا ہوا آیا، زاروں زار قطار روتا ہوا آیا، یہ مہمان صحابہ کہنے لگے کیا بات ہے؟ کہنے لگا جی بات بڑی عجیب ہو گئی، میری ایک بکریا بگیاڑ لے گیا، بھیڑیا میری بکری لے گیا۔ انہوں نے مذاق کیا، کہنے لگے ہوئے رو رو کے دکھا رہا ہے، کئی بکریاں ہمارے لیے ذبح کی ہیں نا، ان کا دکھ میں رو رہا ہے۔ انہوں نے کہا نہیں کہ پھر یار رونے کی کیا بات ہے؟ رونا بھی مختلف ہوتا ہے، ایک امیر آدمی دولت مند آدمی کا کتا مر گیا، وہ بیٹھ کے رونے لگا، اور کسی نے کہا بدبخت کتے کو بھی رویا کریں، کتے کو کیوں رو رہا ہے؟ وہ کہنے لگا وہ کتے کو نہیں روتا۔ انہوں نے کہا اور کہ رونا تو اس بات کا ہو گیا کہ اسرائیل نے گھر دیکھ لیا، وہ پھر بھی آئے گا یہاں ضرور، اسرائیل علیہ السلام گھر دیکھ گیا، صحابی رو رہا ہے میری بکری بھیڑیا لے گیا، بگیاڑ لے گیا۔ اس نے کہا یار پھر رونے کی کیا بات ہے، ہزاروں تیرے پاس بکریاں ہیں، ایک بکری بھیڑیا لے گا تو کیا ہوا؟ وہ اور زیادہ روئے، کہہ دو سارے سبحان اللہ۔ اس نے کیا بات کہی؟ کہنے لگا بکری کو بھیڑ کو بکری کو نہیں روتا، کئی بکریاں تمہیں کھلا دی، روزانہ کھلاتا ہوں، بڑی بکریاں ذبح کرتا ہوں، بکری کو نہیں روتا، اصل میں اتنے عمر سے بکریاں یہی پہاڑوں میں پالتا ہوں، آج تک بھیڑیا بگیاڑ نہیں لے گیا، آج جو بکری بھیڑیا لے گیا، اس سے معلوم ہوتا ہے جناب فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جنازہ اٹھ گیا۔ آج تک کبھی بکری بھیڑیا نہیں لے گیا، آج تک کبھی نقصان نہیں کیا، میرے اجڑ کے قریب قریب بگیاڑ پھرتے تھے، ساتھ رہتے تھے، کبھی بھی بکریوں کو نہیں چھیڑا، آج جو بکری سے کاٹ کے کھائی، بکری کو پکڑ کے بگیاڑ لے گیا، اطلاع ہو گئی فاروق اعظم جیسے عدل و انصاف کرنے والے کا دنیا سے جنازہ اٹھ گیا۔ ریڈیو نہیں تھا، وائرلیس سیٹ نہیں تھا،
ٹیلی گراف نہیں تھا، ٹیلی گرام نہیں تھا. صحابہ کرام کی عقل دیکھو، سمجھ دیکھو. بکری بھیڑیا لے گیا، کیا سمجھ میں آئی ہے کہ فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ جیسے عدل و انصاف کرنے والے کا جنازہ اٹھ گیا. جناب فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کو پتہ چلا کہ صلح حدیبیہ میں جس درخت کے نیچے حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیعت کی تھی اس درخت کی پوجا پاٹ شروع ہو گئی. لوگ آنے لگے نظر نیاز لے کے. جناب فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لائے اور حکم دیا اس درخت کو جڑوں سے نکال دو، بالکل اس کو کاٹ کر جڑیں اکھیڑ دو اس کی. شکر ہے تم میں سے نہیں تھا وہاں کوئی، ورنہ کہتا یہ فاروق اعظم سب سے بڑا وہابی ہے. بات بھی صحیح تھی. اسی درخت کے نیچے نبی نے بیٹھ کر بیعت فرمائی اور اسی نبی کے نیچے درخت کے نیچے 1400 صحابہ نے بیعت کی. اور ایسا برکتوں والا درخت جس کا قرآن میں ذکر ہے، جس کا اللہ کی کتاب میں ذکر ہے، اتنا بابرکت درخت ہے. فاروق اعظم نے کھڑے ہو کر سامنے کٹوایا، جڑیں نکال کر پھینک دی. کیوں؟ فرمایا اب یہاں شرک شروع ہو گیا. شرک ایسا ہوگا لوگ قرآن کو ٹکرا دیں گے، شرک کو نہیں چھیڑیں گے، اس کو نہیں چھوڑیں گے. میرا عرض کرنے کا مطلب یہ کہ ایک عورت کی اولاد نہیں، اللہ تعالیٰ سے وہ اولاد مانگ رہی ہے. قرآن میں ذکر کرنے کا مطلب کیا ہے؟ اگر میرے تیرے لیے سبق نہیں، عبرت نہیں، مثال نہیں، پھر اس قرآن کے پڑھنے کا فائدہ کیا ہے؟ بس لوگوں نے ایک طریقہ بنایا ہوا ہے کہ جی قرآن شریف مردوں کے لیے اترا ہے، پڑھ پڑھ کے بخشو اور مردے جنت میں پہنچتے جائیں گے. اللہ میاں فرماتے ہیں ظالموں اتنا بڑا ظلم نہ کرو. اعلان ہوتا کہ زندہ مرد زندہ عورت کے لیے، زندہ عورت زندہ مرد کے لیے، باغ زندوں کے لیے، پھل فروٹ زندوں کے لیے، سبزی ترکاری زندوں کے لیے، ہوائی جہاز کار ریل موٹر ساری سواری زندوں کے لیے، سبزی ترکاری زندوں کے لیے، کوٹھی زندوں کے لیے، بنگلے زندوں کے لیے، محل ماڑی مکان زندوں کے لیے، بازار مارکیٹ دکانیں زندوں کے لیے، تمام نظامی کائنات زندوں کے لیے. اور اتنا بڑا ظلم نہ کرو، تمام چیزیں زندوں کے لیے، میرا قرآن مردوں کے لیے. اس کو مردوں کے حوالے نہ کرو، میں نے تو یہ زندوں کے لیے بھیجا ہے اور زندہ نبی پہ نازل فرمایا اور زندہ امت کو قرآن دیا ہے. لیکن اس کی پرواہ نہیں کی جاتی. کتنی فکر مند ہے مریم علیہ السلام کی والدہ، رو رہی ہے، جھولی پھیلا رکھی ہے، عرض کرتی ہے فتقبل منی انک انت السمیع العلیم. میرے مولا قبول فرما، تیری کریمی کا صدقہ مانگتی ہوں، تیری رحیمی کی بھیک مانگتی ہوں، میری اس نظر کو قبول بھی فرما. اس کو میرے پیٹ میں جو ہے میں نے وہ تیرے لیے نظر مان دی، میں نے تیرے لیے وقف کر دی، میں اس پہ اپنا کوئی دعویٰ نہ جتاؤں گی. فلما وضعتها قالت رب انی وضعتها انثى. خیال تھا لڑکا پیدا ہوگا، اللہ میاں لڑکا دے گا، مسجد کی خدمت کرے گا، صفائی کرے گا، ساری عمر جھاڑو پہ لگا دوں گی، ساری عمر اللہ کے دربار میں بیت المقدس کی صفائی میں خرچ کر دوں گی، گھر بلاؤں گی نہیں، وہیں رکھوں گی، وقف کر دوں گی اللہ کے نام پہ. آج کل تو وقف کی ہوئی چیز کے لیے بھی کچہری میں جا کھڑے ہو جاتے ہیں، جی ابا جی نے وقف کیتی تھی میں تو نہیں کیتی، میں انہاں دا پتر ہے، میں واپس لینا چاہنا. اللہ کے نام پہ دے کر بھی مکر جاتے ہیں، بہانے بنا لیتے ہیں.
परेशानी हुई तो इतनी बड़ी नजर मान ली। वो एक आदमी खजूर पे चढ़ा, बड़ी लंबी खजूर थी, कमंद बांध कर चढ़ा, ऊपर बहुत ऊंचा था, वो रस्सा टूट गया। अब नीचे झांक के देखा तो जहन्नुम नजर आया। तौबा तौबा, इतना नीचा है। कहने लगा या अल्लाह, अगर खैर खैरियत से उतर जाऊं 100 रुपए तेरे नाम पे सदका करूंगा, 100 रुपए खैरात करूंगा तेरे नाम पे। थोड़ा सा नीचे को उतर गया, जमीन ठीक ठाक दिखने लगी। कहने लगा 90 दूंगा। और नीचे को आया, 80 दूंगा। और नीचे को आया, 70 दूंगा थोड़े। और नीचे को आया, 60 दूंगा, 50 दूंगा, 40 दूंगा। जब बिल्कुल नीचे आया, छलांग लगा के कहता है मैं तो 1 टका भी नहीं देता, मुझे किसी ने पकड़ के उतारा, मैं तो खुद उतरा हूं। मैं तो खुद उतरा हूं, मुझे किसी ने पकड़ के थोड़ा ही उतारा है। क्या हाल है इन लोगों का, सुभान अल्लाह। क्या हमारी मिसाल भी, एक मौलवी साहब ने सुनाया, बुढ़ड़ दा गुम हो गया कुक्कड़, बुढ़ी छोदी दा कुक्कड़ गुम थी गया तो गोले बद्दी गलियां विच। आखे या अल्लाह साइया मेरा कुक्कड़ लब वंजे, घट्टा दे सा तेरे नां ते। मेरा कुक्कड़ लब वंजे, घट्टा दे सा तेरे नां ते। वो कहीं बाल आख्या डाडी क्या आदि पई है, कुक्कड़ दा 20 रुपए दा, घट्टा 500 रुपए दा, क्या करेगी? कुक्कड़ लब के घट्टा दे से। इवें हाथ हिला के आखन लगी, आके चुप करो, एक बारी लब वंजे देना कौन है? लब्बे तो सही, लू नफली चापड़ सा। आज हर शख्स का मामला यही बना हुआ है। दिलों में झांको, नजर मारो, अपने गिरेबाने में मुंह झांक कर देखो, हम सारे ऐसे हैं। मुसीबत आती है, कुरान कहता वइज़ा अनअमना अलल इंसानी अरग़वन बिजानिबी, आराम पहुंचाता हूं, खुशी पहुंचाता हूं, करवट नहीं बदलते, 10 बजे तक सोते हुए उठते नहीं, आंख नहीं खुलती। वइज़ा मस्सहु शर्रु फज़ू दुआइन हरीज़, मुसीबत आ जाए, परेशानी आ जाए, जवान बेटा तड़प रहा हो, बच्चा सारी रात तड़पे, मां सिरहाने बैठ के बड़ी लंबी लंबी दुआएं मांगती है, ठंडे ठंडे सांस लेती है, तेरे सिवा कौन है, तेरे सिवा कौन है, तू ही मेरा माबूद है, तू ही मेरा हाजत रवा है। और जब बच्चा ठीक हो जाए, फिर वही औरत खामिन को कहती है मैं नजर न्याज बनाउनी है, दाता दे दरबार से जाके बनना की बालदी में नजर मननी आई, मन्नत मननी आई, उठे जाके देवना मैं। और लाख कहता रहे बे अल्लाह तो हर जगह मौजूद है, यही अल्लाह के नाम पे सदका कर दे। नो नो नो, मैं तो मन्नत माननी है, कब्र से खड़ के बंडल दी। मरियम अलैहिस्सलाम की वालदा जब पैदा हुई, हजरत मरियम अलैहिस्सलाम परेशान है, हैरान है। फलम्मा वज़अतहा क़ालत रब्बी इन्नी वज़अतुहा उन्सा, हैरान होकर कहने लगी या अल्लाह मेरा तो ख्याल था लड़का पैदा होगा, बैतुल मुक़द्दस में छोड़ दूंगी, सारी जिंदगी खिदमत करेगा, मेरा हिस्सा मस्जिद में बराबर पड़ता रहेगा, अल्लाह के दरबार का खिदमत गुजार रहेगा। ये तो लड़की हो गई, ये तो लड़की पैदा हुई, इसको क्या करूंगी, इसको क्या करूंगी, ये तो लड़की है। अल्लाह ने जवाब दिया वल्लाहु आलमु बिमा वज़अत, अल्लाह बेहतर जानता है जिसने इसको लड़की बनाया। वलैसा ज़करु कल उन्सा, 1000 मर्दों से ये लड़की बेहतर है।
हजारों मर्दों से ये लड़की बेहतर है। इससे तो मैं अपने कुदरत के तमाशे लोगों को दिखाऊंगा, निशानियां दिखाऊंगा। तेरे पेट से ये जो मैंने लड़की मरियम पैदा की है, और याद रख पैदा होती बात है ना, तूने मेरे हवाले कर दी, ये मेरी नजर है, मेरी न्याज है, मेरे दरबार में तूने देनी है। खबरदार, तुझे इसका नाम रखने का भी इख्तियार नहीं, नाम भी मैं खुद रखूंगा। कभी कुरान को समझा करो। आवाज आती है वो इन्नी सम्मैतुहा मरियम, मैंने इसका नाम मरियम रख दिया। अल्लाह फरमा रहे मैंने रख दिया, और ये ऐसी मरियम है कुरान में कयामत तक मैं इसका जिक्र खैर दुनिया जमीन पे पढ़ेगी, लोग पढ़ेंगे, औरतें पढ़ेंगी, इसका जिक्र खैर कुरान पे अर्श पे बराबर होता रहेगा। वइन्नी सम्मैतुहा मरियम वइन्नी उईदुहा बिका वज़ुर्रियतहा मिनश शैतानिर रजीम, मैंने इसका नाम हजरत मरियम रख दिया। अब तू यूं कर, इसको भी और इसकी औलाद को भी मेरी पनाह में दे दे, मेरी पनाह में दे दे। मुंह से कह दे ए अल्लाह ये तेरी नजर है, इसकी जुर्रियत भी तेरी नजर है। सैयदा हजरत मरियम अलैहिस्सलातु वस्सलाम, कोई और होता तो मुकर जाता, भी बच्ची क्या करेगी, लड़की का मस्जिद में क्या काम है। वो आजकल का दौर तो था नहीं। यहां आखिरी जुमे को एक साहब ने मेरे से बात की, मैं अब तक अकेला बैठ के हंसता रहता हूं। कहने लगा जी औरतों का मस्जिद में इत्काफ बैठना जायज नहीं। मैंने कहा नहीं। कहने लगा मैंने किताब में देखा था हुजूर के जमाने में औरतें बैठती थी। मैंने कहा तू बिठा के देख, फिर मौलवियों का इत्काफ भी और नमाज भी सारी का बेड़ा गर्क। मस्जिद, इसलिए रात दिन मस्जिद में रहना, फिर इत्काफ कहां रहेंगे लोगों के। हुजूर करीम सब कह दो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिल्कुल इब्तिदाई दौर में और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में औरतें मस्जिद में आया करती थी नमाज पढ़ने के लिए। अहमियत बतानी थी, अजमत बतानी थी जमात की, कि औरतें भी आकर मस्जिद में नमाज पढ़ती थी। लेकिन जनाब फारूक आजम सारे कैद रजी अल्लाह तआला अन्हु ने अपने दौरे खिलाफत में मना फरमा दिया। फरमाया अब वो बात नहीं रही, वो तकवा, वो परहेजगारी कहां रह गई। अब फारूक आजम कहते हैं हमारे दौर में तकवा नहीं रहा। अल्लाह अल्लाह, अब हम क्या कहें, हमारे पल्ले क्या है, हमारे पल्ले क्या रह गया। पेट में बच्चे लेकर सारी रात वीसीआर देखती है, गाने बजाने सुनती है, सैर तफरी वहां करने जाती है, बेपर्द फिरती है। अब बताओ इसके पेट से मरियम कहां पैदा होगी। गुंडे पैदा होंगे, डाकू पैदा होंगे, बदमाश पैदा होंगे। मरियम अलैहिस्सलाम की वालिदा को फिक्र लगा हुआ है, ये तो लड़की है, मैं अब क्या करूं। फरमाया अल्लाह कहते हैं जो तूने रो रो के मांगी थी ना, फतकब्बल मिन्नी मिन्नी फतकब्बल मिन्नी, मैंने ये कबूल कर रखी है, तू इसी को बैतुल मुकद्दस में पहुंचा दे। मैंने ये कबूल कर रखी, तेरी नजर तेरी न्याज मेरे नाम की मानी, कबूल ना करूं। हजरत मरियम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को बैतुल मुकद्दस में ही छोड़ दिया। मेरे तेरे जैसा वैसा 100 बहाने बना करके, हाँ जी लड़की जात है क्या करेगी जी, चलो इतना ही बैठ के अल्लाह अल्लाह करसी, यहीं बैठ के अल्लाह अल्लाह कर लिया करेगी। मकसद तो यही था ना, अल्लाह अल्लाह करना। 100 बहाने निकालते। सैयदना मरियम अलैहिस्सलातु वस्सलाम बैतुल मुकद्दस के मेहराब में एतिकाफ में बैठ गई, एतिकाफ में बैठ गई। ज़करिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम खालू हैं हजरत मरियम अलैहिस्सलाम के। 96 साल उम्र गुजर गई।
120 साल उम्र हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम की, 96 साल उम्र बीवी की, औलाद कोई नहीं, औलाद कोई नहीं। अंदाजा लगाओ, ना दे 120 साल गुजार दे, ना दे। एक दिन सैयदा अम्मा आयशा सिद्दीका, सारे कह दो रजी अल्लाह ताला अन्हा, रो पड़ी। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा क्यों? फरमाया आका, ना लड़की है ना लड़का है, बच्चा ही कोई नहीं, सारी उम्र तरसती रहूंगी, यूं ही अरमान लेकर दुनिया से जाऊंगी। आप दुआ कर दें अल्लाह पाक कोई बच्चा बच्ची अता फरमा दे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया दुआ मैंने की भी और कर भी दूंगा, लेकिन ऐसा एक मसला आज समझ ले, एक मसला आज समझ ले, पैगंबर मैं हूं, आखिरुज़्ज़मान पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं हूं, इमामुल अंबिया मैं हूं, सारी कायनात का सरदार मैं हूं, सारी मखलूक का सरदार मैं हूं। अल्लाह ने कुरान मुझे दिया, किताब मुझे दी, उम्मत मुझे दी, लेकिन एक बात याद रख, ये औलाद वाला कोटा जो है ना, ये अल्लाह ने अपने पास रखा है, ये मेरे पास भी नहीं है। औलाद वाला कोटा मेरे पास भी नहीं है। मेरे पास होता तो मैं कितने ना बना लेता, अल्लाह सुब्हानहू व तआला के पास है। हजरत मरियम अलैहिस्सलातु वस्सलाम बैतुल मुक़द्दस में बैठी हैं, अल्लाह अल्लाह करती हैं, ना बाजार जाती हैं, ना मार्केट जाती हैं, ना कोई और खाना लेके आता है, ना कोई खुराक का इंतजाम है, ना कोई पहुंचाने वाला है, ना कोई लाने वाला है, ना खुद बाहर निकलती है, ना खुद खरीदती है। ज़करिया अलैहिस्सलाम आए और आके क्या देखते हैं, वो भी बड़े हैरान थे, भी खाती कहां से है। ज़करिया अलैहिस्सलाम खालू हैं, आए तशरीफ लाए, देखते क्या मरियम अलैहिस्सलाम के मुसल्ले पे ऐसे फल पड़े हुए हैं बेमौसम, उन फलों की मौसम कोई नहीं, मार्केट में नहीं है, बागात में नहीं है, और ताजे ताजे फल हजरत मरियम अलैहिस्सलाम के आगे रखे हैं। जनाब ज़करिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया क़ाल या मरियम, क़ाल या मरियम अन्ना लकी हाज़ा, ये फल कहां से आ गए? इन फलों की अब मौसम कोई नहीं, मार्केट में नहीं, बाजार में नहीं, बागो बहार में नहीं, इनकी तो मौसम चली गई और अब आने को बड़ी देर है। ये फल तुझे कौन दे के गया? ये कहां से लाई? किस दुकान से खरीद के लाई? कौन से मार्केट से लाई? कौन से बाजार से लाई? बड़ा लंबा पूछगछ की। ज़करिया अलैहिस्सलाम ने, हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम ने एक ही जवाब दिया, क़ालत क़ालत हुवा मिन इंदिल्लाह, क़ालत हुवा मिन इंदिल्लाह। मेरे खालू आप तो पैगंबर है, कोई नहीं लाया, कोई नहीं दे के गया, ना मैं खरीदने गई, ना बाजार में गई, ना मार्केट में गई, ना किसी को पैसे दे करके भेजा, ना कोई नौकर लाया, ना कोई गुलाम लाया। क़ालत हुवा मिन इंदिल्लाह, ये तो अल्लाह की तरफ से आए हैं, अल्लाह की तरफ से आए हैं। और समझा दिया मसला। जब वो देने पे आए फिर मौसम का सवाल ही पैदा नहीं होता, वो तो खालिक के मौसम है जिसने मौसम पैदा किए हैं। जब वो देने पे आए फिर काहे का मौसम और काहे की बहार। तुम होते तो पता नहीं क्या क्या हुज्जत करते। अल्लाह वाली की बात थी, ज़करिया अलैहिस्सलाम फौरन समझ गए, फौरन समझ गए। और वहीं पे खड़े खड़े पैगंबर ने भी झोली फैला दी। अल्लाह के नबी ने, ज़करिया अलैहिस्सलाम ने झोली फैला दी। 120 साल उम्र है, 96 साल बीवी की उम्र है।
ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب. حضرت مریم نے سمجھا دیا جب وہ دینے پہ آئے بغیر حساب و کتاب کے دیتا ہے, بغیر موسم کے دیتا ہے, موسم فصل کی کوئی بات نہیں. ہنالک دعا زکریا ربہ, زکریا علیہ السلام نے جھولی پھیلا دی, یا اللہ اے مولا کریم موسم تو میری بھی گزر گئی, بیوی کی بھی گزر گئی. قال رب انی وهن العظم منی واستعل الرأس شیبا ولم اکن بدعائک رب شقیا. میرے مولا میرا سر ہلنے لگ گیا, میری ہڈیاں کھوکھلی ہو گئی, میری جان ہلتی ہے, میری داڑھی سفید ہو گئی, میری بیوی کا سر ہلنے لگ گیا, بالکل کرکری بوڑھی ہو گئی, میں بھی بوڑھا. پر مریم کو بے موسم پھل اگر دے سکتا ہے تو ایک ہمیں بھی بے موسم پھل عطا فرما. ہنالک دعا زکریا ربہ, مانگ لیا وہی. موسم گئی, ہماری عمر بیت گئی, ختم ہو گئی. تیرے نام پہ تیرے دروازے سے میں بھیک مانگتا ہوں, جھولی پھیلاتا ہوں, ہمیں بھی ایک پھل عطا فرما بے موسمہ. اللہ سبحانہ و تعالی بڑا بے نیاز ہے, فرمایا یا زکریا انا نبشرک بغلام. جب تو نے میری مریم کے بے موسم پھل دے کر بے موسم پھل مانگا, جا میں نے تجھے نواز دیا, میں ایک پھل دوں گا. پہلے تجھے بتا دوں اس کا نام بھی میں ہی رکھوں گا. یا زکریا انا نبشرک بغلام, میں ایک بیٹا دوں گا. یحییٰ لم نجعل لہ من قبل سمیہ, اس کا نام یحییٰ علیہ السلام رکھنا. اس نام کا کائنات میں اس سے پہلے کوئی نہیں آیا. انسان بڑا حریص ہے, جب کوئی چیز کا سہارا مل جائے نا دوں گا, پھر جلدی کرتا ہے. پھر ایک دن رو کے عرض کر دیا, یا اللہ یا میرے مولا کیا کوئی نشانی تو بتا, وہ کب دن آئیں گے, وہ کب وقت آئے گا جو ہمیں بچہ ملے گا, کس طرح ملے گا, کس حال میں ملے گا. جھولی ہماری پھیلی ہوئی ہیں, یقین میرا ہے لیکن کوئی نشانی. فرمایا اچھا اب جلدی ہو گئی ہے, اب جلدی ہو گئی ہے. فرمایا یہ نشانی ہے جب میں تجھے پھل دوں گا تو 3 دن لوگوں سے بات نہ کر سکے گا, تیری زبان نہ چلے گی. سمجھ لینا بھی اب بات, اب آ گیا موقع. وہ اللہ سبحانہ و تعالی نے زکریا علیہ السلام کو یحییٰ علیہ السلام عطا فرمائے. باقی انشاءاللہ آئندہ میں اس نیت سے ذکر خیر کر رہا ہوں ان حضرات کا, پیغمبروں کا, قرآن میں سے, کہ میرا تیرا عقیدہ صحیح ہو جائے, یقین صحیح ہو جائے. عقیدہ بنیاد ہے, عقیدہ صحیح, عمل صحیح. عقیدہ غلط, اعمال کتنے ہی کر لو بالکل برباد ہو جاتے ہیں. اللہ تعالی محض اپنے فضل و کرم سے میرا تیرا ساری امت کا, ہماری آل اولاد کا عقیدہ درست فرمائے. اللہ ہمیں قرآن کے صدقے میں معافی عطا فرمائے. باقی انشاءاللہ اگلے جمعے ایک بات یہ ہے, رمضان کے بعد عجیب بات یہ ہو رہی ہے, آپ لوگ دیر سے آتے ہیں. آپ اگر اکثر چھٹی کر لیتے ہیں, اگر میں چھٹی کرنے لگ گیا پھر تم ہی بات کرو گے, بس جی قاری نہیں بڑا لالچی ہو گیا, اب تو جمعے بھی نہیں آتا. تم تو مفتی ہو نا, سیکنڈ میں فتوا دیتے ہو. میں ہزاروں میل سے بھی بھاگ کر آتا ہوں اور آپ لوگ آہستہ ہیں, چلے جائیں گے جی ابھی تو بڑی دیر ہے, چلے جائیں گے. اور یہ قرب و جوار کے تو ابھی خطبے کی اذان ہوگی, اب تشریف لاویں گے. تو ایسا نہ کرو,
قرآن سننے ہم تم سے مطالبہ نہیں کرتے قرآن سننے کے لیے، ذرا وقتی آیا کرو، اس قرآن کی برکت سے میری تیری نجات ہوگی۔ اللہ تعالیٰ ساری امت پہ فضل فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ آپ تمام احباب کا بہت بہت شکریہ کہ اس پرفتن دور میں جہاں لوگ ناچ اور گانے کو پسند کرتے ہیں، وہیں آپ بیانات کو سننا پسند کرتے ہیں۔ اسی طرح کے مزید بیانات کے لیے ہمارے چینل اولڈ از گولڈ کو سبسکرائب کریں اور صدقہ جاریہ کے لیے ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔